अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान रमशा कंवल। हर सुबह का आगाज़ करते हैं अच्छी बात के साथ, अच्छी सोच के साथ, और ख़ास तौर पर आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है, तो इस दिन की इंतहाई फजीलत है। हम सब खुसूसी तौर पर एहतमाम करते हैं, नमाज़ों का एहतमाम करते हैं। तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अभी की जो सूरत हाल है, हमें जो सोचना है, जो समझना है, उसमें एक तो सफाई, जिसमें हमारे दीन इस्लाम में कहा गया है कि सफाई निस्फ़ ईमान है। आप पाक साफ रहेंगे तो आपका ईमान भी मुकम्मल होगा, और दूसरी तरफ ये कि आप बहुत सारी बीमारियों से महफूज हो जाते हैं। सिर्फ कोरोना नहीं, बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिनके जर्म्स और बैक्टीरियाज आपके हाथों पर होते हैं, आपकी सरफेसेस पे होते हैं। जब आप वज़ू करते हैं तो वो सब जो है ना आपके फेस से, आपके हाथ से, आपके पाँव से साफ़ हो जाते हैं, दूर हो जाते हैं। तो एक तो ये कि हमें सफाई का एक बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है अपने लाइफ स्टाइल में। इसको जिस हद तक ऐड ऑन कर सकते हैं, इसको मज़ीद इजाफा कर सकते हैं, करें। दूसरी बात ये कि कोरोना वायरस की जो अब शिद्दत है वो बढ़ती जा रही है, तो हम सबको देखना है कि जितनी ज़्यादा हमें एहतियात करने की ज़रूरत है, उतनी ज़्यादा लोग बद एहतियाती कर रहे हैं, जिसकी वजह से नताइज संगीन हो रहे हैं और मज़ीद भी हो सकते हैं। तो खुदारा आप लोगों से अपील है कि एहतियात कीजिए, अपने लिए, अपने प्यारों के लिए कोताही ना करें, लापरवाही ना कीजिए, क्योंकि एहतियात ही इलाज से बेहतर है। आप अपने लिए भी मुश्किल कर रहे हैं, अपने घर वालों के लिए मुश्किल कर रहे हैं, पूरी सोसाइटी के लिए मुश्किल क्रिएट कर रहे हैं। तो इस चीज़ को हम सब ने समझना है और अपनी जिम्मेदारी का मुजाहरा करना है, क्योंकि इससे बचने का सिर्फ यही तरीका है कि एहतियात की जाए। और दूसरी तरफ ये कि सफाई पर जितना ज़्यादा हम फोकस कर सकते हैं हम करें, यह हमारे दीन की तकमील का हिस्सा है। तो आज हम होम मिनिस्ट्रीज़ की बात करेंगे, जो घरों की फ्रंटलाइनर्स हैं, ख़ास तौर पर ख़वातीन, वो अपने बच्चों को, अपने घर के लोगों को, बुज़ुर्गों को किस तरीके से महफूज रख सकती हैं। और ये कहा जाता है कि जितनी भी घर में रेगुलेशन करानी होती है, रूल्स एंड रेगुलेशन, वो या तो घर के बड़े करवाते हैं, और उसमें ख़वातीन का एक बहुत बड़ा रोल होता है। तो हम सबको किस तरीके से, जो ख़वातीन बाहर जा रही हैं, जैसे कि मैं खुद, हमें कितनी एहतियात करनी है, क्योंकि घरों में बच्चे हैं, अब वापस आएँ तो किस तरह हमारी जो प्रैक्टिसेस हैं वो होनी चाहिए। और भी जो ख़वातीन घरों से बाहर जा रही हैं, क्योंकि स्टोर्स में बहुत सारी ख़वातीन काम करती हैं, ऑफिस में जो पुलिस वर्कर्स हैं, तो उनको किस हद तक एहतियात करनी है। और जो ख़वातीन हाउस वाइफ्स हैं, उन्हें क्या एहतियात करने की ज़रूरत है, और घरों में बच्चों का ख्याल कैसे रखें, आज हम इस पे बात करेंगे। सो हमारे साथ जो एक्सपर्ट हैं उसमें डॉक्टर मोहम्मद इरफान मलिक साहब हैं, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं और पल्मोनोलॉजिस्ट हैं। वेलकम टू द शो डॉक्टर मोहम्मद इरफान। और साथ साथ डॉक्टर फलत कादिर भी मेरे साथ हैं, जो कि पल्मोनोलॉजिस्ट हैं। डॉक्टर मोहम्मद इरफान, सबसे पहले तो यही बुनियादी सवाल कि एक तो जो केसेस की तादाद है उसमें इजाफा हो रहा है, तशवीश बढ़ रही है, वजह इसकी बेसिकली क्या देखी जा रही है? कहा जा रहा था कि एक वेव आएगा, शिद्दत इख्तियार करेगा, यही वजह है या टेस्टिंग कैपेसिटी में इजाफा हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल, एक तो हमारा ये जो टेस्टिंग कैपेसिटी है ये फॉर द लास्ट 2 वीक्स तकरीबन स्टैटिक ही है, 6000-7000 कर रहे थे। लेकिन इन्हीं टेस्टिंग कैपेसिटी में आज से 1.5 हफ्ता पहले हमारी जो पेशेंट्स थे वो 400 के अराउंड ऑन एवरेज चल रहे थे। लेकिन सडनली ये आप इस हफ्ते अगर देखें तो ये पीक्स की तरफ जाना शुरू हो गए हैं, तो ये अलार्मिंग है। इसका मतलब है आपके लोकल केसेस अब सिग्निफिकेंटली एलिवेट नज़र आना शुरू हो गए हैं। इवन अगर मैं अपने जनरल हॉस्पिटल की टेस्टिंग की बात करूँ तो अभी पिछले 2-3 दिनों से हमने ये देखना शुरू कर दिया है कि हमारे जो पॉजिटिव केस की यील्ड है वो ज़्यादा होना शुरू हो गई है, और वो केस हैं जो लोकली हैं। तो इसका मतलब है कि वो लोकल ट्रांसमिशन अब आपको नज़र आना शुरू हो गई है। और अब ये वही टिपिकल पैटर्न है जो इसमें हम देखते हैं कि कुछ लोग एचडीयू में, मेजॉरिटी जो है वो आइसोलेशन या वार्ड में शिफ्ट होना शुरू हो गए हैं। तो अलार्मिंग है हम सब के लिए। दुआ है कि अल्लाह ताला किसी तरह इस पीक को या तो जल्दी अचीव करें और हम डाउन जाना। सिचुएशन में डॉक्टर मोहम्मद इरफान कैसे हम एहतियात करें, इस पर भी बात कर लेते हैं। अब जो घर में बच्चे हैं ख़ास तौर पर, क्योंकि उनको इम्यूनिटी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती बच्चों की, जो घर में बड़े हैं उनकी इम्यूनिटी एज़ कम्पेयर टू यंगस्टर्स वीक होती है, तो कैसे महफूज रखा जा सकता है? ख़वातीन इसमें किस हद तक एहतियात कर सकती हैं और उनका क्या रोल हो सकता है? देखिए, ख़वातीन को अगर हम डिवाइड करें, एक तो वो होगी जो वर्किंग वूमेन है,
एक हैं जो हाउस वाइफ हैं। वर्किंग वूमेन के लिए तो वो एहतियात जो जनरलाइज हमने सबको बताई कि वो सोशल डिस्टेंस, मास्क, हैंड हाइजीन, इनका प्रोटोकॉल को फॉलो करें। हमने थोड़ा सा डिफरेंट स्ट्रेटजी यूज़ की हुई है। लाइक हम जो डॉक्टर्स हज़रात हैं, हमने अपने बाहर के जो यूनिफॉर्म है उसको ही डिफरेंट कर दिया है। एक स्पेसिफिक किट में हम जा रहे हैं, और जैसे मैंने पहले भी रूटीन बनाई थी, हमारी कोशिश होती है कि जब हम घर में एंटर हों तो घर का जो सबसे पहला कमरा है जिसका वॉशरूम है, वहाँ पे इनको ऑलरेडी किसी बाल्टी में डाल दिया जाए और वहाँ पे ही इसको वॉश कर दिया जाए, और उसके बाद बात लेके आप अपने नॉर्मल जो आपके घर वाले हैं उनके साथ मिक्सिंग हो। तो यही एक बैरियर है जो हम क्रिएट कर सकते हैं, जो वर्किंग वूमेन को करना है। जहाँ तक रही हाउस वाइफ की बात, तो वो इसके बाद उसका काम स्टार्ट होता है कि उसने बाहर से जो चीज़ें लेके ग्रॉसरी करके आ रही है उससे कैसे अपने आप को बचाना है। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि डबल आपके शॉपर्स होने चाहिए उसके, और ग्लव्स आपको पहनने चाहिए। ग्लव्स को आपको बाहर डिस्कार्ड करना चाहिए घर के, और शॉपर्स आप एक उतार देंगे। उसके बाद जो चीज़ आप यूज़ कर रहे हैं, अगर आप उसमें सब्जियां वगैरह की बात कर रहे हैं तो उसको कुछ देर हॉट वाटर में रखें, और उसके बाद उसको प्रॉपर वॉश करें। राइजन भी अगर आप कर सकते हैं 5 से 10 मिनट तक तो वो काफ़ी है, और उस वक्त भी ग्लव्स का प्रोसेस ज़रूर यूज़ करें और ग्लव्स को डिस्कार्ड कर दिया जाए। और ये है कि ये जो वॉशिंग है, हैंड हाइजीन है, ये हम फीमेल ने भी करनी है, और उन्होंने बच्चों को भी बार बार इस बात की तलकीन करनी है कि ये इसको अब हैबिट बना लें। और सोशल डिस्टेंस रिसेंटली जो देखा गया है, एक लिटरेचर आया बड़ा इंटरेस्टिंग था कि जो सोशल डिस्टेंस है, दिस इज़ बेटर देन द मास्किंग। तो सोशल डिस्टेंस का जो कंसेप्ट है उसको हमने अपने कल्चर में ज़रूर करना है कि हमारे कल्चर में अब ये नॉर्मल एक नॉर्म बन जाए कि हम सोशल डिस्टेंस ही मेंटेन करें जब हम किसी भी शॉप पे जाएं तो। दुरुस्त। सो डॉक्टर फलक कादर भी मेरे साथ हैं। डॉक्टर फलक, आप भी चूँकि ऑन ड्यूटी होती हैं, ख़ुद डॉक्टर हैं, तो ख़ुद आप किस तरीके से एहतियात करती हैं? क्या प्रैक्टिस है बाहर जाने की और वापस आने की, और ख़वातीन को किस तरह से, जो वर्किंग वुमेन हैं, उनको किस तरह मैनेज करना चाहिए इस सूरत हाल में? देखें, अगर बीइंग द डॉक्टर आप बात करें तो हमें तो जो केयर करनी होती है वो बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा करनी होती है, क्योंकि पेशेंट्स भी देख रहे होते हैं, और ऑब्वियस ही बात है सारा दिन हॉस्पिटल में होते हैं, तो वहाँ पर इन्फेक्शन रेट जो होता है वो बहुत हाई होता है। तो वैसे भी आम तौर पर भी अगर व्हेन आई गो टू द हॉस्पिटल तो मैं अपने जो शूज़ हैं वो शूज़ कवर पहन के जाती हूँ। अपने साथ जो भी और चीज़ें होती हैं उनको भी डबल ट्रिपल शॉपर्स के साथ पैक करके जाती हूँ। जो लैब कोट तो ऑलरेडी पहना हुआ होता है, ग्लव्स होते हैं साथ में, और जब हॉस्पिटल जाते हैं तो ऑब्वियसली बात है हम सेफ्टी गियर्स पहनते हैं। मास्क के ऊपर N95 मास्क के ऊपर जो है वो नॉर्मल वाला मास्क पहन लेते हैं। बाकी जो है जब घर पर मैं व्हेन आई एंटर द होम तो फौरी तौर पर जो है ना चीज़ों को डिस्कार्ड करके शूज़ कवर को बस डस्टबिन में डिस्कार्ड कर दिया। उसके बाद ग्लव्स भी फ़ौरन डिस्कार्ड कर दिए, और जो लैब कोट है उसको फ़ौरन से जो है सोल्यूशन में डाल दिया, बाथ लेकर, और उसके बाद जो चीज़ें हॉस्पिटल लेकर गई साथ में बैग इवन सब चीज़ों को डेटॉल से वॉश करके, और फिर उसको फिर मैं घर में जो है वो जो रूम है उसके अंदर रखती हूँ। बाकी दूसरी जानिब अगर आप लोगों की बात की जाए जो नॉर्मली आउटडोर फीमेल से बाहर जाती हैं, उनके लिए करना चाहिए कि वो भी जब घर में वापस आए तो शूज़ को अगर शूज़ कवर्स तो मोस्ट प्रोबेबली सबके पास नहीं होते हैं, पर आप शूज़ जो है वो बाहर ही उनको उतारें घर में दाखिल होने से पहले। उनको भी डिटॉल या फिर कोई भी ऐसा एंटीसेप्टिक स्प्रे जो है ना वो आप एक बार मार लें, और फिर घर में अगर आएँ तो आप घर में जो आपने ड्रेस पहना उसको चेंज करके फौरी तौर पर नहा लें, और जो ड्रेस आप बाहर पहन कर गए हैं उसको भी आप कोशिश करें कि किसी अच्छे एंटीसेप्टिक सोल्यूशन के साथ वॉश करके फिर जिस तरीके से आप वॉश करते हैं उसको वॉश कर लें। तो ये एहतियात होनी चाहिए। बाकी चीज़ें भी जो बाहर से हम घरों में ला रहे हैं उनको भी आप डिटॉल वाले स्प्रे से एक बार स्प्रे कर लें। अगर कोई काबिले मतलब इस तरह की चीज़ें हैं जिनको आप कर सकते हैं। खाने पीने की अशिया को जो है प्लीज़, मैंने बहुत जगहों पर देखा है कि बहुत सारे लोग जो है खाने पीने की अशियाओं पर भी जो है एंटीसेप्टिक का स्प्रे करते हैं, तो प्लीज़ दैट्स वेरी हार्मफुल फॉर योर हेल्थ एज वेल। हमें नहीं पता कि कौन सा केमिकल कितना हैज़र्ड क्रिएट करवा सकता है, तो उसको पानी से धुल लें। और सब्जियां और जो फल हैं उनको तो वैसे भी आप देखें ना अच्छे गर्म पानी से वॉश कर लेंगे तो उस पर कोई इतना मतलब रिसर्च के मुताबिक भी कोई ऐसा नहीं है कि उनके ऊपर वायरस ने ग्रोथ कर लिया या मल्टीप्लिकेशन हो। तो इन चीज़ों का भी ख्याल रखें। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान।
ایک کالر ہے ہمارے ساتھ عائشہ کراچی سے, ان کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم عائشہ. جی وعلیکم السلام. جی کیا سوال ہے آپ کا؟ جی مجھے ابھی میں نے اچانک ہی دیکھا, مجھے یہ پوچھنا ہے کہ مجھے ابھی سمجھ نہیں آ رہا ان حالات میں اپنی امی کو کہاں پہ لے کر جاؤں, کس ہاسپٹل میں لے کر جاؤں, اور ہماری اتنی رینج میں نہیں. پلیز آپ ان ڈاکٹر سے مجھے کوئی وہ مشورہ وغیرہ دلوا دیں. میری امی اولڈ ایج ہیں, ان کی اتنی تکلیف میں, ان کی ہاتھ کی ہڈی ٹوٹ گئی, میں کہاں پہ لے کر جاؤں؟ مجھے پلیز کچھ بتا دیں, میں بہت پریشان ہوں, مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا. صحیح ہے. سو ڈاکٹر فلک آپ کچھ ریکمینڈ کر سکتی ہیں کراچی میں؟ پہلے تو ہاتھ کی ہڈی میں ان کی تکلیف ہے, ہڈی فریکچرڈ ہے یا پھر تکلیف ہے, پہلے تو مجھے ہسٹری پتہ ہونی چاہیے. دوسری بات یہ کہ ایج بتا دیں. عائشہ بتائیے گا کہ آپ کی والدہ کی جو ڈاکٹر فلک سوال پوچھ رہی ہیں, ٹوٹ گئی ہے, فریکچر ہے, کیا پرابلم ہے؟ ڈاکٹر سے بولے 2 ہفتے ہو گئے, وہ ہاتھ کی ہڈی وہ اتنی کمزور ہڈی ہو گئی تھی کہ انہوں نے پانی کی بوتل اٹھائی اور ہاتھ کی ہڈی اچانک ٹوٹ گئی. ہم نے ہمارے قریبی ڈاکٹر ہیں, ان سے ایکسرا کروایا, ایکسرا بھی میرے پاس ہے, تو وہ ہاتھ کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اس کا آپریشن ہوگا, لیکن ہمارے پاس میم اتنی رینج نہیں, میں کہاں لے کر جاؤں؟ نہ میرا کوئی بھائی ہے, نہ ابو ہے, بس ایک امی ہے. جی ڈاکٹر فلک. اوکے فائن, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آسٹیوپورسس ہو جاتا ہے سیج میں, یعنی کہ جو ہڈی ہوتی ہے وہ کمزور ہو جاتی ہے کیلشیم اور وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے. تو آپ جو ہے وہ ٹراما سینٹر جو ہے کراچی میں, دے آر نان افورڈنگ پیپل, یعنی کہ اگر افورڈ نہیں کر سکتے تو ٹراما سینٹر از اے بیسٹ پلیس. وہاں پر بہت اچھے طریقے سے دیکھا جائے گا, اور پریشان ہونے کی بھی بات نہیں ہے. اگر آپ یہ سوچ رہی ہیں کہ ان حالات ایسے ہیں یا پھر وائرس کا بھی بہت سارے لوگوں کو خطرہ ہے تو وہ ہاسپٹل نہیں جا رہے کہ بھئی وہاں جا کر کہیں ہم انفیکٹڈ نہ ہو جائے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. آپ امی کو ماسک پہنا کر, پراپر ان کو گلوز پہنا کے ہاسپٹل لے کر جائیں. اگر آپ کے پاس ماسک نہیں ہے, کپڑے کا ماسک کا بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے. ہاسپٹل لے کر جائیں, ان کو پراپر دکھائیں, اور سب سے پہلے جس طرح ان کی آپ بتا رہی ہیں کہ بونز کا ایشو بھی ہے آلریڈی, ایک بون اگر نے ایزیلی بریک ڈاؤن ہو گئی آسٹیوپورسس یا پھر اور کوئی ہڈی کی بیماری کی وجہ سے, تو سب سے پہلے تو اس پر ورکنگ ہوگی. باقی جو ہڈی ٹوٹ گئی ہے تو اس کو دیکھنا پڑے گا کہ اس کو آپریٹ کرنے کی ضرورت پڑ رہی ہے, یا تو پھر اس کو ویسے ہی ہم کیا کہتے ہیں نارمل طریقے سے بھی اس کو آپ گھر پہ بیڈ ریسٹ کر کے یا پھر بیک سلیپ لگا کے کسی طریقے سے بھی آپ اس کو صحیح کر سکتے ہیں. ٹراما سینٹر میں آپ جا کر اور وہاں پر آپ اپنا ٹریٹمنٹ کروا لیں گے. ان کے لیے سارے پیشنٹس برابر ہوتے ہیں, بہت اچھے طریقے سے ہوتے ہیں. کہ ابھی آپ جا کے اس کو دکھا لیں تاکہ ان کی تکلیف میں جو ہے نا وہ کمی ہو سکے, اور آپ احتیاطی تدابیر کے ساتھ نکل کے ان کو لے کے جا سکتی ہیں. عائشہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, ایسے ہی ہے. ڈاکٹر عرفان کی طرف بڑھتے ہیں. ڈاکٹر عرفان, یہ جو صورتحال ہے اس وقت کورونا کی, سیورل اسٹڈیز آئی ہیں کہ جو ہارٹ پیشنٹس ہوتے ہیں وہ بھی زیادہ تر مرد ہوتے ہیں. خواتین میں جو کارڈیک پرابلمس ہیں ان کی تعداد کم ہے رادر دین مین. اور ابھی ہم اگر کورونا کے فگرز کی بات کریں تو کورونا میں بھی کچھ ایسے ہی فگرز سامنے آ رہے ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ خواتین زیادہ جو ہے وہ امیون ہوتی ہیں, لیس اسٹریس لیتی ہیں, یا کیا ایشو ہے کہ خواتین جو ہے ان کی تعداد کم ہے, جو کہ ایک اچھی بات ہے؟ وجہ جاننا چاہ رہے ہیں, ریزن کیا ہے؟ ہاں جی بالکل, بہت اچھا آپ نے سوال پوچھا. اس میں جی کچھ ملٹیپل وجوہات میں سمجھتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ ہمارا میلز کا ایکسپوجر زیادہ ہے آؤٹ سائڈ انوائرمنٹ میں. دوسرا آئی پرسنلی بلیو کہ تھوڑا ہائیجینک جو چیزیں ہیں اس کو فالو کرنے میں ہم اتنے ہی کنسسٹنٹ نہیں ہیں جتنی ہمارے فیمیلز کو ورکرز ہوتے ہیں. نمبر 3, سموکنگ بھی میلز میں کامن ہے. یہ سموکنگ بہت امپورٹنٹ رسک فیکٹر ہے فار کرونا ڈیزیز. جو سموکرز ہیں اس میں کرونا میں سے ڈیتھ زیادہ دیکھی گئی. نمبر 4, بالکل یہ اس میں ریالٹی کسی حد تک ہے کہ فیمیل ایک ایکسٹرا ان کے پاس ایکس کروموزوم ہوتا ہے, اور دیکھا گیا ہے کہ فیمیل میں اس بیماری کے اگینسٹ قوت مدافع زیادہ ہے. اس پہ اسٹڈیز بھی ہو رہی ہیں اور اب تک یہ کنسنسس ہے کہ وہ اس سے کسی حد تک امیون ہیں. صحیح ہے. ڈاکٹر فلک آپ کی کیا رائے ہے اس پہ؟ ہاں بالکل, آئی وانٹیڈ ٹو ایڈ دا تھنگس لائک کہ 2011 میں ایک ریسرچ ہوا تھا, اینڈ اس میں جو ہے سورس جو ہے اس کی
ब्लैक करके कुछ है, अभी मेरे जहन से निकल गई है। एक्सेस क्रोमोसोम के लिए बात की गई थी कि उसमें जो माइक्रो आरएनए होता है वो फीमेल्स के अंदर पाया जाता है। एक्सेस क्रोमोसोम की वजह से वो एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट भी कहलाता है जो इम्यूनिटी को बूस्ट कर रहा होता है। मेल्स के अंदर जो है वो क्रोमोसोम XY होता है और फीमेल्स के अंदर XX होता है। 2 क्रोमोसोम्स XX पाए जाते हैं और जो XX क्रोमोसोम्स होते हैं उसके अंदर जो है वो माइक्रो आरएनए पाया जाता है। तो ये स्टडी जो है वो 2011 के अंदर ब्लैक वेल करके कोई सोर्स है, उस पर आप देख सकते हैं, सोर्स भी चेक कर सकते हैं। इसमें प्रूव हुआ है कि फीमेल्स होती हैं उनके अंदर जो है वो कुव्वत मुदाफ़ियत बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, बनिस्बत मेल्स। और दूसरी जानिब जो है वो हार्मोनल सिस्टम भी फीमेल्स का जो होता है वो आपको पता है कि ज़्यादा स्ट्रांग होता है। दूसरा कार्डिक प्रॉब्लम्स का भी ये होता है कि हार्मोन्स की वजह से जो है वो फीमेल्स के अंदर कार्डिक प्रॉब्लम्स देखी गई हैं एज कम्पेयर टू मेल्स। तो ये बात हम क्या तो अच्छी बात है ख़वातीन के लिए भी कि फिजिकली उनको जो है ना वो स्ट्रांग रखा गया। सो कुछ कॉलर्स भी हैं, उनको शामिल कर लेते हैं। अली हमारे साथ हैं, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा डॉक्टर साहब से या डॉक्टर साहब से एक क्वेश्चन ये था कि हम बहुत सारे गैस, सिंगल गैस भी हमारे पास आजकल आ रहे हैं और बर्तन यूज हो रहे हैं हमारे घर के, इवन स्टील के बर्तन यूज हो रहे हैं। तो उनके यूज करने के बाद अगर उनको धो लिया जाए तो जो साबुन है बर्तन धोने वाला, क्या उसमें ऐसी एंटी वायरल या एंटी बैक्टीरियल क्वालिटीज हैं कि वो हम यूज कर सकें? सही है, बर्तन के। और एक और कॉलर है अमीन, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ जी। मेरे को 20-25 रोज से बुखार था, तो 20-25 रोज से बुखार था, मेडिसिन यूज की है गवर्नमेंट टीचिंग हॉस्पिटल से, उन्होंने दी हैं कुछ हॉस्पिटल वालों ने, तो बुखार तो कम हो गया मेरा। तो अभी कोई टेस्ट कराने की जरूरत तो नहीं है? ठीक है, बुखार बिल्कुल खत्म हो गया है या कम हुआ है अभी आपको? नहीं, काफी कम हो गया है। डॉक्टर इरफान, आप इसके अलावा आपको क्या अलामत थी? कोई नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, जिस्म में दर्द? हाँ, ये जो खांसी वगैरह ये तो मुझे ये अपना ये वायरस फैलने से पहले से, क्योंकि स्मोकर हूँ तो वो तो खांसी वगैरह होती रहती थी। अच्छा, तो ये अक्सर रहती है खांसी आपको? उम्र क्या है आपकी? जी जी 70 ईयर्स। अच्छा, खांसी खुश खांसी है कि बलगम के साथ? नहीं, बलगम के साथ। अच्छा, ठीक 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 है, आपके सवाल का जवाब लेते हैं। एक और कॉलर भी, पहले उनको भी शामिल करते हैं। मोहम्मद अली हमारे साथ हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मोहतरमा। जी, सवाल मोहतरमा, मेरी डॉक्टर साहब से सवाल है, इरफान साहब से। जी जी। कि डिटोल का स्प्रे जो है इसका रिसर्च हुआ है कि ऐसे जरासीम कोरोना के ये मर जाते हैं या इस तरह कोई? और दूसरा मेरा डॉक्टर साहब से ये सवाल है कि मैदानी इलाकों में ज्यादा खतरा है या शहरी आबादी में? सही है। सबसे पहले जो सवाल आया था वो ये कि डॉक्टर फलक के जो बर्तन हैं या बर्तन धोने वाला जो साबुन है उस पर तो ये नहीं रह जाता, और अगर जो कोरोना से जिनके घरों में सेल्फ आइसोलेटेड पेशेंट्स हैं तो उनको किस तरह से बर्तन और ये सारी चीज़ों में एहतियात करें, या नॉर्मली भी वैसे भी लोग? देखें, बार बार एक बात की जा रही है कि आप किसी नॉर्मल सोप से भी अपने हैंड वॉश कर लें, पानी से अच्छे तरीके से वॉश कर लें, तो ये आपके लिए अच्छा है। तो बार बार जब एक बात की जा रही है तो इट मीन्स कि आप जो बर्तनों के सॉप हैं उसके अंदर भी ये क्वालिटी होगी, या मतलब है, मतलब इसका देखें उसके अंदर अल्कलाइन होता है, अल्कली होता है, बेसिकली पीएच जो होता है उसका 7.5 से ज़्यादा होता है, तो उस पर जो है वो वायरस किल हो जाता है। बाकी उसको अच्छे तरीके से पानी से वॉश करके और अल्कली के साथ, इनके आप सोप के साथ अगर धो लेंगे तो वो साफ़ हो जाए। दूसरा जो है आप कोशिश ये करें कि डॉक्टर इरफान, एक और सवाल आया था जी, एक तो मैं इसको थोड़ा सा लीजिए आप पहले डॉक्टर फलक।
बिल्कुल जी, अच्छे तरीके से अलग रखें। अब बाहर से जो लोग आ रहे हैं आपके घर में तो उनकी चीज़ों को भी थोड़ा से कोशिश करें कि उनको मतलब वैसे तो इन हालात में गेस्ट को आना नहीं चाहिए, जाहिर सी बात है लॉकडाउन है तो लॉकडाउन लेकिन अगर कोई आ भी जाए तो एक्स्ट्रा एहतियात करें और ज़्यादा उनको जो है ना वो अच्छे तरीके से आप केयरफुली वॉश कर लें। ठीक है, मेरे पास वक्त क्योंकि अब कलील रह गया, ज़रा सवालों के जवाब लेते हैं। डॉक्टर इरफान, एक तो 70 साल जो शख्स है उनका अमीन साहब, उनका है कि थोड़ी सी एक बात बता दूं कि जो सोप है वो इक्वली गुड है, इस बात को ज़रा समझ लें, सोप इक्वली गुड है। सोप जो है ये लिपिड को डिसॉल्व कर देता है, जो वायरस का आउटसाइड स्ट्रक्चर है वो लिपिड का बना हुआ है, तो सोप सारे ही बेहतर हैं। दूसरा सवाल जो बुजुर्ग ने किया, और क्योंकि वो स्मोकर भी हैं तो थोड़ा सा हमें उनके साथ एक डिजीज़ होती है जिसको COPD कहते हैं, उसको डिफ्रेंशिएट ज़रूर करना चाहिए। अगर टेम्परेचर उनका उतर गया है तो फिर तो मैं, और उनका कोई कंटेक्ट नहीं है किसी ऐसे शख्स से जो कोरोना का शिकार था या उसका सस्पेक्ट था या उनका कोई ट्रैवल की हिस्ट्री नहीं है, तो मैं तो रिकमेंड कहूँगा कि वो होम में रहें और टेस्टिंग की उनको ज़रूरत नहीं है। एक और सवाल जो बीच में पूछा गया कि मैदानी इलाकों में और शहरी इलाकों में क्या फ़र्क है, तो डेफिनेटिवली कुछ स्केयर एरियाज़ में अगर लोग ज़्यादा कंजस्टेड हैं तो इसके स्प्रेड होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। आई थिंक एक सवाल और मिसिंग था, वो मुझे अब जहन में नहीं है, अगर आपको है तो वो आप डिसइंफेक्टेंट स्प्रे जो है, हाँ जी, दिस वाज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक्चुअली, क्योंकि अभी भी बात डिटोल की हुई थी, तो जो रिकमेंडेड है उसमें यू मे बी सरप्राइज क्लोरीन बिकॉज इज अ चीप वन, 1% और 0.5% क्लोरीन। सेकंड आप यूज़ कर सकते हैं ये अल्फा गार्ड, H2O2, और एक मटेरियल और है इसके बीच में जो मेरा नाम ज़हन से निकल गया। तो 4 मटेरियल हमने रिकमेंड किए हुए हैं फॉर डिसइंफेक्टेंट, ठीक है। और अनफॉर्चुनेटली डिटोल का नंबर बहुत नीचे करके आता है। दुरुस्त। चलें, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मोहम्मद इरफान हमारे साथ मौजूद थे। डॉक्टर फलक, आपने वक्त दिया, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। मुझे ब्रेक की तरफ बढ़ना है, बाद हाजिर होंगे अपने अगले सेगमेंट में। और आज चूँकि 1 मई है, लेबर डे है, इस हवाले से गुफ्तगू होगी आफ्टर दिस ब्रेक। स्टे ट्यून्ड इन सुबह सवेरे पाकिस्तान। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। आज जो हम बात करने जा रहे हैं, हमारा जो टॉपिक है आज ख़ास तौर पर वो ये है कि मियाँ बीवी का जो रिश्ता है उस रिश्ते पे बात होगी कि एक तो हक़ क्या हैं और फ़र्ज़ क्या हैं, और दूसरी बात ये कि ये जो रिश्ता है वो बहुत ही मजबूत है, खूबसूरत है, एहसन है, और फिर ये जो जज्बा, ये जो रिश्ता है ये जज्बात का रिश्ता है, ये एहसासात का रिश्ता है, ये मोहब्बत का रिश्ता है, ये क़ुर्ब का रिश्ता है। और तो हम देखते हैं कि इसमें बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो इस रिश्ते को और ज़्यादा खूबसूरत बना सकती हैं, और ज़्यादा प्यारा बना सकती हैं, और कौन सी ऐसी छोटी छोटी गलतियाँ हैं जिसकी वजह से हमारी ज़िंदगियों में या हमारे इन रिश्तों के अंदर गैप्स आ जाते हैं, प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। तो उन आज सारे इशूज़ को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे कि हक क्या है, फ़राइज़ क्या हैं, जिनमें शौहर से भी बात होगी, बीवियों पर भी बात होगी, तमाम चीज़ों को और तमाम पहलुओं को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ एक्सपर्ट्स मौजूद होंगे। मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब मेरे साथ हैं जो कि इस्लामिक स्कॉलर हैं, वेलकम टू द शो मुफ्ती साहब। आयशा बेला मलिक हैं जो कि मैनेजमेंट कंसल्टेंट हैं, आपको भी वेलकम करते हैं। रुशाबा मन्नान इस्लामाबाद स्टूडियो से मेरे साथ मौजूद हैं जो कि माहिर नफ्सियात हैं, और साथ साथ डॉक्टर सैयद इमरान मुर्तज़ा साहब भी हैं जो कि माहिर नफ्सियात हैं। तमाम मेहमानों की आमद का बहुत शुक्रिया, आप तमाम लोगों के वक्त का भी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो इस्लाम में जो ये रिश्ता है, जैसे कि मैंने अभी आगाज़ में ही कहा कि इतना खूबसूरत है अलामा साहब, और इतना एहसन रिश्ता है कि जज्बात भी हैं, एहसासात भी हैं, मोहब्बत भी है, क़ुर्ब भी है, लड़ाई भी है, झगड़ा भी है। तो इस रिश्ते की अहमियत और ख़ूबसूरती के हवाले से मैं चाहूँगी कि गुफ्तगू का आगाज़ आपसे हो। मौला या सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैरुल खल्क़ कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़्तहिमी। अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिर्रिजालि नसीबुम मिम्मा इक्तसबू वलिन्निसाइ नसीबुम मिम्मा इक्तसबन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाअल्लाह अशराए रहमत है और आज का टॉपिक बड़ा अहम है। कुरान मुक़द्दस ने मर्द औरत को बराबरी के हकूक़ अदा किए हैं, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि लिर्रिजालि नसीबुम मिम्मा इक्तसबू, मर्दों के लिए उसका हिस्सा है जो वो कमाते हैं, इसी तरह औरतों के लिए उसमें से उनका हिस्सा है वो जो कमाती हैं। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना,
کہ مرد عورت کا لباس ہے اور عورتیں مردوں کا لباس ہیں. یہ دین اسلام ایک مساوات کا دین ہے، برابری کا دین ہے. دین اسلام نے کسی کے حقوق سلب نہیں فرمائے بلکہ سب کے حقوق ادا کرنے کا حکم دیا ہے. یہ ایک الگ میٹر ہے. ہم جس معاشرے کے اندر رہتے ہیں اس معاشرے کا ایک اپنا بگاڑ ہے کہ اس نے عورت کو وہ حقوق نہیں دیے جو اسلام نے حکم دیا تھا، جو شریعت مطہرہ نے حکم دیا تھا. پھر ہمارے معاشرے کے اندر یہاں تو ایک بہترین خوبصورت ایک ماحول تھا. ہماری یہاں مسلم خواتین کا جو بگاڑ ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ جو مغرب کی تہذیب تھی وہاں سے جو معاملات اٹھے تو دن بدن وہ ہماری مسلم خواتین اس سے متاثر ہوئی. تو وہ یہ کہنے لگی دیکھو کہ وہاں تو یہ ہے وہاں تو یہ ہے، مگر دین اسلام کے اوپر انہوں نے اسٹڈی نہیں کی، پڑھا نہیں ہے دین اسلام کو، قرآن کو نہیں دیکھا. قرآن نے تو حکم یہ دیا کہ جس طرح مرد کے حقوق ہیں اسی طرح عورت کے ہیں. عورت کوئی مرد کی لونڈی نہیں ہے، نہ وہ باندی ہے، بلکہ جس طرح یہ دو جنس مرد اور عورت، تو انسان ایک مرد ہوتا ہے مذکر اور ایک مؤنث، تو لہذا یہ دونوں کے نام ہیں. تو اگر مرد کو اللہ تعالیٰ نے باہر سے کمانے کے لیے حکم دیا ہے کہ تم کما کے لاؤ، تو یقیناً جو بیوی کی صورت میں اس کی بیوی بنتی ہے، اس کے نکاح میں آتی ہے، اس کے حقوق بن جاتے ہیں، ان کا نفقہ. پھر حکم دیا جو مرد کما کے لے آئیں وہ اس میں سے خرچ کرنے کا حق رکھتے ہیں، وہ اختیار ہے، ان کے اوپر زکوٰۃ بھی ہے، صدقات بھی ہے. اور جو بیویاں کمائیں اس میں سے وہ اپنے کپڑے بنا سکتی ہے، جوتے بھی لے سکتی ہے اور وہ کام بھی کر سکتی ہے. اور پھر جو سیکھنے کے معاملات ہیں، اگر مرد کوئی کام سیکھتا ہے، علم و فن سیکھتا ہے، علم پڑھتا ہے، اسی طرح عورتوں کو بھی حکم ہے کہ وہ بھی علم پڑھیں، دین پڑھیں، درس نظامی کریں. اسلام نے کوئی اس پہ قدغن نہیں لگائی کہ تم نہیں پڑھو. یہ بات تو وہی جیسے کہ علامہ صاحب نے بڑے خوبصورت انداز میں آغاز کیا کہ ہمیں مساوات کا درس دیا گیا اور پھر حقوق دیے گئے ہیں. خواتین کو ان کے حقوق ہیں، بیویوں کے حقوق ہیں، شوہروں کے حقوق ہیں. اور آپ نے ذکر بھی کیا کہ وہ کوئی جو بیوی ہے وہ کوئی آپ کی باندی نہیں ہے، اس کے حقوق ہیں اور جو کہ آپ نے ادا کرنے ہیں. تو ہمارے یہاں یہ جو کانسیپٹ ہے نوشابہ کہ بیوی کو غلام سمجھ لیا جاتا ہے کہ بس اب اس پہ میری حکمرانی ہے، نکاح ہو گیا ہے، یہ میری جاگیر ہو گئی ہے اور اس پہ اب بس میرا حکم چلے گا. سو یہ جو کانسیپٹ ہے یہ رشتے میں آپ سمجھتے ہیں کہ اگر اسی مائنڈ سیٹ کے ساتھ آپ رہیں گے تو توازن برقرار رہے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ رمشا آپ کے مدعو کرنے کا. ہمیشہ کی طرح بہت ہی اہم اور بہت ہی اچھا ٹاپک ہے. دیکھیں ہمارے ہاں نا آج کیا کہتے ہیں لیبر ڈے ہے، مزدور کا دن منایا جاتا ہے. کوئی بھی آرگنائزیشن کوئی بھی کام آپ کرنے سے پہلے نا تربیت دی جاتی ہے اس کی. آپ نے ڈاکٹر بننا ہے تو آپ اس کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، آپ نے انجینئر بننا ہے، اس کی سب سے زیادہ امپورٹنٹ ایک کانٹریکٹ ہے جس کو ہم کہتے ہیں، جس کو شادی یا نکاح کا ایک جو دو لوگوں کی ریلیشن شپ سٹارٹ ہونے کا، جس کا کہا جاتا ہے کہ جو کہ ہمارے رب نے آسمان پر رشتے لکھے ہیں. یہ سب سے زیادہ اہم ایک کانٹریکٹ ہے جس کے اوپر پہلے تربیت کی ضرورت نہیں تھی. پہلے تربیت کی اس لیے ضرورت نہیں تھی کہ ایک فیملی سسٹم تھا، پیرنٹس ماڈلنگ کر رہے تھے اور دو لوگ اگر خاندانوں میں بھی شادی تھی تو کیونکہ اتنا زیادہ ملنا جلنا تھا، ایک دوسرے کو جانتے تھے. اب ہو گئی ہے بات ڈائیورسٹی کی، گلوبلائزڈ ہو گئی ہے سوسائٹی، ایکسپوجر بہت زیادہ ہو گیا. آئیڈیلزم کی جو ایک ہمارے ہاں ایک کانسیپٹ آ گیا نا آئیڈیلزم کا، اور وہ کیا ہو گیا، وہ شکل صورت کے اندر بھی آ گیا ہے، وہ تعلیم کے نظریے سے بھی آ گیا. تو ایک کمپلیٹ لڑکا اور اب لڑکی کو بھی کمپلیٹ ایک آئیڈیل یا جو اس نے مائنڈ میں ایک سیٹ کیا ہوتا ہے، یا ہیرو کا کانسیپٹ، یا وہ جو گھوڑے پہ پہلے کہتے تھے. پھر ایک دو تین چیزیں دیکھیں، میں انگریڈینٹس کی بات کروں گی کہ دو تین چیزیں جو ہے نا، جیسے کھانے میں بھی اسپائسز کی ضرورت ہوتی ہے نا کسی بھی ریلیشن شپ میں. ہمارے ہاں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز میں سمجھتی ہوں دونوں میں، ابھی دیکھیں مرد اور عورت ادھر آپ جینڈر میں نہ جائے، سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ انگریڈینٹ ہے میں سمجھتی ہوں وہ ہے ٹرسٹ، اعتماد. آپ کا پہلی بات کوئی جنگ ہونے نہیں جا رہی. ہمارے ہاں شادیوں میں پہلے تو یہ بتا دیا جاتا ہے، ایون آپ دیکھیں گانے بھی گا رہے ہوں گے تو وہ لڑکے والے ایک گروپ بن جائے گا، لڑکی والے ایک گروپ، بتایا ایک جنگ ہونے جا رہی ہے. یہ کوئی فائٹ یا کوئی وار نہیں ہے، کوئی سروائیول آف دا فٹسٹ نہیں ہے کہ آپ نے ایک نے دوسرے کے اوپر ڈومینیٹ کرنے. جیسے ابھی مفتی صاحب نے کہا کہ یہ دونوں کے برابر حقوق ہیں. اس کے اندر جو سب سے پہلی بات ہے ٹرسٹ. ہماری بچیاں بھی جو ان کی تربیت میں یہ نہیں، آج کل وہ موبائل ہے، وہ جدھر ہسبینڈ ہٹے گا وہ ان کے لاک ڈھونڈیں گی، وہ ایک دوسرے کے اوپر ٹرسٹ ہی نہیں
نہیں ہے, شک سے ایک دوسرے جدھر ٹرسٹ ہی نہیں ہوگا آپ آگے بات لے کر چل ہی نہیں سکتے. دوسری چیز جو ہے تعریف, اگر آپ بات کر رہی ہیں آپ شاعری پڑھ لیں, آپ ایک چیز اور مجھے تھوڑا سا جل دیں, تو دو چیزیں میں اس کو اینڈ اپ کروں گی اس والی بات کو. شاعری آپ پڑھ لیں, جتنی بھی شاعری ہوئی ہے حسن کے وہ محبوب کے اوپر ہو رہی ہے بات, جی حسن کی جو بات ہو رہی ہے یا جو تعریف ہو رہی ہے یا پریز ہو رہی ہے وہ محبوبہ کی ہو رہی ہے. کسی بھی شعر میں نے آج تک نہیں پڑھا کہ بیوی کی تعریف کسی جگہ ذکر ہوا ہو. یا یہ جو تعریف کا عمل ہے ہماری بچیوں کو یا ہماری خواتین کو, عورت کی دل ہوتا ہے کہ آپ ایک دوسرے کو پریز کریں, چاہے وہ خواتین ہیں ان کی بھی جو اچھی سائڈ ہے یا جو ان کی خوبیاں ہیں ان کو سامنے رکھیں, اور جو خامیوں کو آپ ایک پیکیج کی طرح ہوتا ہے ان کو تھوڑا اوائڈ کر دیں. اور تیسری بات ایمانداری, یاد رکھیں کہ جو ہے نا وہ یہ جو کردار, خاص کر میاں بیوی ایک دوسرے کا اگر لباس ہیں, لباس سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے آپ کے جسم کے, اور اگر اس کے اندر ایمانداری نہ ہو تو وہ رشتہ بھی نہیں چل سکتا. ایمانداری ہونا اس رشتے کے اندر, چاہے وہ مرد ہے, میں پھر کہہ رہی ہوں اٹس اے ٹو وے ٹریفک, یا وہ مرد ہے یا وہ عورت ہے. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. ڈاکٹر عمران, ہمارے یہاں اب جو پریکٹسز ہیں, یہ جو موبائل کلچر ہے جس میں خواتین اپنے تو شوہروں کے اور شوہر ان کی بیویوں کے لاگس اور پاسورڈ ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہیں, کیونکہ اتنا ٹرسٹ ہی آپ نے نہیں کیا ہوا, یا آپ کی حرکتیں اتنی اچھی نہیں رہیں کہ جو ہے نا وہ اس کو چیک اینڈ بیلنس کے بغیر آپ کا جو ٹرسٹ لیول ہے وہ مینٹین نہیں ہوتا. ایک تو یہ چیز, اور دوسری بات یہ کہ اٹینشن دینا ایک دوسرے کو کتنا ضروری ہے. آج کل جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کمپلین یہی ہے کہ شوہر بیوی کو وقت نہیں دیتا, بیوی شوہر کو وقت نہیں دیتی. تو یہ جو مسئلہ ہے یہ کس حد تک کمپلیکیشنز میں اضافہ کرتا ہے ڈاکٹر عمران؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں کہ اس نے ایک اور صحت والا اور زندگی والا دن مجھے دیا آپ سب کے ساتھ گزارنے کا. اور دوسرا الحمدللہ لاکھوں درود و سلام وجہ خلق کائنات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر. اچھا, یہ ٹاپک جو ہے بنیادی طور پہ میں سمجھتا ہوں دنیا میں سب سے امپورٹنٹ ٹاپک ہے, کہ دنیا میں جو سب سے امپورٹنٹ رشتہ تھا وہ اور رشتہ ہے وہ میاں بیوی کا رشتہ ہے. کیونکہ جو سب سے پہلے رشتہ بنا حضرت آدم کا, حضرت اماں ہوا کا, تو میاں بیوی کا رشتہ تھا, ماں باپ کا رشتہ اور بہن بھائیوں کا رشتہ اس کے بعد شروع ہوا. تو جب یہ اتنا امپورٹنٹ رشتہ ہے تو اس کو سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. دیکھیے, جہاں تک یہ کمپلیکیشنز کریٹ ہو رہی ہیں ہمارے معاشرے میں, اور یہ کمپلیکیشنز جو ہیں وہ اس رشتے میں سب سے زیادہ اس وجہ سے ہے کہ اس رشتے میں امیدیں بہت زیادہ ہیں, ایکسپیکٹیشن جسے کہتے ہیں. جہاں پہ امیدیں بہت زیادہ ہوں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیے دنیا میں آپ کسی بھی شخص کی پوری دنیا مل کے بھی امیدیں پوری نہیں کر سکتے. ضرورتیں ضرور پوری کر سکتے ہیں آپ, ضرورت ایک الگ چیز ہے اور امید ایک الگ چیز ہے. تو امید جو ہے وہ اتنی ہی رکھیں آپ اپنی بیوی سے یا اپنے شوہر سے جتنی وہ آپ پوری کر سکیں اس سے. آپ اگر اس کی جگہ پہ ہوں تو وہ امیدیں پوری ہو سکیں. ایک اور بھی چیز میں نے جو سب سے زیادہ نوٹ کی ہے, کیونکہ میں مسلسل ایسے لوگوں کے درمیان رہتا ہوں جہاں پہ ڈائیورس اور لڑائی جھگڑا اور بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں, کہ ہم کسی بھی چیز کی بلیم لگا دیتے ہیں, ہم دوسرے کی نقص کو نشاندہی کرتے ہیں, اس میں جو اچھی چیزیں ہیں اس کو انڈیکیٹ نہیں کرتے. اگر ہم اپنی بیوی, جس طرح سے ابھی پہلے بات ہو رہی تھی کہ جو تعریف کرنے کا عمل ہے اور اس کی عزت کرنے کا عمل ہے, وہ زیادہ کرنا شروع کر دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ریلیشنز کو بچایا جا سکتا ہے. بدقسمتی تو یہ ہے کہ ہم اپنے گھر میں جو سب سے زیادہ تعریف کرنی چاہیے جس کی, اس کی تعریف نہیں کرتے بلکہ اس کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں. جیسے انڈیا پاکستان ایک ہی بستر پہ جو ہے نا وہ رہتے ہیں موجود. ہم جو ہیں وہ آئی لو یو جو ہے وہ اپنی بیگم کو نہیں کہتے. میں یہ بالکل کلیئر کٹ بات کر رہا ہوں, اور یہ سب سے زیادہ کہنا اپنی بیگم کو ہی چاہیے. تو اور یہ جب اگر ہم کہنا شروع کر دیں گے, اور جو کہنے والا عمل ہے اس کا بہت بڑا امپیکٹ ہوتا ہے. اچھا, میں نے عموماً یہ دیکھا ہے کہ لوگ دلوں میں محبت رکھتے ہیں. بھائی دل کی محبت تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہے, جب تک آپ زبان سے نہیں کہیں گے پتہ کیسے چلے گا. تو اگر ہم اچھا دوسرا, ہم سارے دنیا کے لوگوں کی سنتے ہیں لیکن اپنے بیوی کی یا اپنے میاں کی بات کو نہیں سنتے, صبر سے نہیں سنتے. اگر ہم یہ سننا شروع کر دیں تو بہت سارے مسئلوں کے حل پیدا ہو جاتے ہیں.
جب سنیں گے اور ٹائم دیں گے. اچھا یہ بڑا ایک اچھا موقع ہے یہ کرونا کی وجہ سے, میں یہ سمجھتا ہوں, اور کہ یہ ریلیشنز کو بہتر بنانے کا موقع ہے, کیونکہ آپ ایک ہی جگہ پہ رہ رہے ہیں, چھٹیاں ہیں, تو ایک دوسرے کو ٹائم دینا شروع کر دیں. جب ٹائم دیں گے اور ایک دوسرے کی بات کو سننا شروع کر دیں گے, اچھا امپورٹنس دی جاتی ہے. سننے کا مطلب کیا ہے کہ آپ اس کو امپورٹنس دیں. اب ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور موبائل فون کی طرف اٹینشن ہے یا ٹی وی کی طرف اٹینشن ہے, تو اس کو تو نہیں سن رہے آپ. اس کی بات کی امپورٹنس کو سمجھنا چاہیے. دیکھیے میں نے پہلے ہی جملہ یہ کہا کہ دنیا میں جو سب سے بڑا رشتہ ہے اور جو یہ رشتہ, یہ دنیا چل اسی رشتے کی وجہ سے رہی ہے, وہ میاں بیوی کا رشتہ ہے. تو جب تک آپ ایک دوسرے کے اندر اتنی ہی امپورٹنس نہیں لے کے آئیں گے کہ یہ نمبر 1 پوزیشن پہ رشتہ ہے, تو یہ دنیا چل ہی نہیں سکتی. اسی وجہ سے آپ دیکھیں معاشرے میں جو ہے وہ بہت بڑی تبدیلی. جو آپ نے بات کر دی نا, اس نقطے کی طرف میں آنا بھی چاہ رہی تھی, آپ نے ذکر بھی کر دیا. عائشہ کی طرف اس نقطے کو لے کے بڑھتے ہیں کہ ابھی ڈاکٹر عمران نے کہا کہ یہ جو کرونا کی وجہ سے ہمیں وقت مل گیا کوارنٹائن میں کہ ہم ایک دوسرے کو زیادہ ٹائم دیں, اچھا اور محبت کے ساتھ ایک دوسرے کو جو فیملی سسٹم ہے اس کو اسٹرانگ کر لیں. لیکن جو ریسرچز آ رہی ہیں عائشہ, وہ تو بالکل ٹوٹلی ڈفرینٹ آ رہی ہیں. گھروں میں جو لڑائی جھگڑے ہیں ان میں اضافہ ہو گیا, ٹالرنس لیول ہمارا اس حد تک گر چکا ہے, عدم برداشت کا جو ہے وہ ہمارے یہاں رجحان بڑھتا جا رہا ہے. تو ایسے ماحول میں کیا کرنے کی ضرورت ہے کہ ایک دوسرے کے حق کو سمجھیں, اپنے فرائض کو سمجھیں, محبت اور جو ایک دوسرے کے ساتھ ایک اچھا رشتہ ہم نے قائم کرنا ہے وہ اس ٹائم میں کریں, نہ کہ ہم جو ریسرچز دیکھ رہے ہیں, جو امپیکٹ دیکھ رہے ہیں, اس کو کیسے بدل سکتے ہیں؟ جی ریسرچ میں 20% جو گھریلو لیٹ سے وہ واقعات جس میں تشدد آپ اردو میں جس کو کہتے ہیں, اس کا رجحان بڑھ گیا ہے پوری دنیا میں آفٹر کوارنٹین. اچھا سب سے پہلے السلام علیکم, تھینک یو سو مچ, رمضان مبارک. بلانے کا بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے. اچھا جی جو آپ کا سوال ہے, دیکھیں جو ریلیشن شپس ہیں جیسے سب نے کہا کہ دے آر مور لائک ٹرانزیکشنز, یہ گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے. اور ٹرانزیکشن جیسے بینک کی ٹرانزیکشن ہوتی ہے, آپ اکاؤنٹ میں سے پیسے نکالتے رہیں یک طرفہ ہو تو آٹومیٹکلی اس میں وہ پیسے ختم ہو جاتے ہیں. اسی طرح جذبات اور احساسات ختم ہو جاتے ہیں, پھر کمپرومائز اور برداشت کا امتحان شروع ہوتا ہے. اچھا اور دوسری بات یہ ہے, اٹ از ٹو ایوری بڈی کہ دا ریلیشن شپ ود لیونگ پیپل از آلویز ویریشن ہوتی ہے, اس میں ویریبل ہوتے ہیں. اگر ہمیں ایبسولوٹ ریلیشن شپ چاہیے تو یو کین ہیو دا ریلیشن شپ ود ڈیڈ اور ود گاڈ. آپ 10 دن کے لیے بھی اللہ کو بھول جائیں, اپنے کاموں میں لگ جائیں, 11ویں دن آپ جا کے کھڑے ہوں گے مصلی پہ جا نماز پہ, اللہ سے بات کریں گے, یا آپ چرچ جائیں گے یا آپ مندر, تو انسٹنٹلی آپ کا کنیکشن, دا ایبسولوٹ کنیکشن ان اینی ریلیشن شپ ود اے ڈیوائن اور ود ڈیڈ پیپل. جو ہیومن ریلیشن شپ ہیں زندہ لوگوں کے ساتھ, وہ خواہ شوہر بیوی کے ہوں, ماں باپ کے ہوں, ان میں ویریشن ہوتی ہے ون بائی ون. اب یہ جو باتیں ہیں کہ جی اس میں آنیسٹی انٹیگریٹی کی ضرورت ہے, دیز آر ایٹریبیوٹس آف دوز ویریشنس. اب اگر خدا نہ کرے کوئی چیٹ کر رہا ہے یا خدا نہ کرے کوئی ڈس ریسپیکٹ کر رہا ہے, تو وہ دوسرا شخص ہے, وہ ہم یا آپ نہیں ہیں. جو معاشرے میں یہ آپ کا سوال تھا برداشت کی کمی, اور یہ سب اس لیے آ رہی ہے بیکاز دا فوکس آن دی ادر پرسن. وی وانٹ ٹو فکس دی ادر پرسن, وی کانٹ فکس دی ادر پرسن, وی کین اونلی فکس دس پرسن. آپ صرف خود کو ٹھیک کر سکتے ہیں. تو ہر ایک سے اتنا بڑا جو آپ کا کراؤڈ اور پاکستان میں سب بات کریں گے, جی یہ واقعات پہلے یہاں نہیں ہوتے تھے. پہلے اس لیے نہیں ہوتے تھے بیکاز ایک چیک اینڈ بیلنس بڑے لوگوں کا, ایک ان کی برداشت بڑھتی جاتی ہے, پوری دنیا جانتی ہے. اب بیکاز وہ سنگل یونٹ بن گئے ہیں تو کوتاہیاں بھی بڑھ گئی ہیں. پہلے ہم بڑوں کی رسپیکٹ میں, ان کی ریگارڈ میں خاموش رہتے تھے, اب لوگ نہیں خاموش رہتے. آپ کا ڈیوورس ریٹ بہت آگے چلا گیا ہے. تمام مہمانوں کا بہت شکریہ, آپ لوگوں نے ہمیں وقت دیا. صبح سویرے